जीसस। मैं देख रहा हूँ भाई काशिफ जो हैं वो वापस आ गए हैं। खुदा आपको बरकत दे। आइए मेरे साथ निकालिए खुदा के पाक कलाम में से ग्लोरी जीसस। ये हवाला जो आपके सामने पढ़ा गया यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब और उसकी पहली 18 आयत, और उसके बाद मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखा गया पहला आम खत, उसका तीसरा बाब और पहली आयत से 8वीं आयत तक तिलावत की गई है। मैं ये हवाला जात दोबारा नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन अगर आप मौजूद नहीं थे जब ये हवाला जात जो है तिलावत किए गए तो आप इनको खुद से दोबारा देख सकते हैं। आज का जो मजमून है जिस पे बातचीत मैं करना चाहता हूं वो है रीजंस ऑफ इनकारनेशन। गुज़श्ता हफ्ता के दौरान जब हम जमा हुए, हफ्ता के पहले दिन इतवार के रोज, तो हमने तजस्सुम अल-मसीह या तजस्सुम की तालीम, डॉक्ट्राइन ऑफ इनकारनेशन की मुख्तसर बातें जो है उनको देखा था। और आज जो है उसी लड़ी का दूसरा पैगाम जो है रीजंस ऑफ इनकारनेशन के तजस्सुम यानी खुदा का इंसान बनना जो है उसके ज़िम्न में 5 बातें जो है मैं आपके सामने आज की शाम रखना चाहता हूं कि क्यों ये ज़रूरत महसूस की गई, क्यों ये ज़रूरत पेश आई कि खुदा जो है वो इंसान बने और इंसान बन के हमारे दरमियान आए और हम उसका जलाल देखें, और ऐसा जलाल देखें जैसे बाप के इकलौते का जलाल। हवाला जो तिलावत किया गया उसमें हमने देखा 8वीं आयत के अंदर खत में कि खुदावन यीशु अल मसीह इसलिए जमीन पे आए, खुदा इसलिए इंसान बना ताकि इब्लीस के कामों को मिटाए, ताकि इब्लीस के कामों को मिटाए। पहला जो हेडिंग आप लिखेंगे, इब्लीस के कामों को मिटाना। खुदावंद इसलिए जमीन के ऊपर आए ताकि इब्लीस के काम जो है वो इस जमीन से, हमारी जिंदगियों से, हमारी सोचों से, हमारे ख्यालों से उन्हें डिलीट कर सकें, उन्हें अरेज कर सकें, और इस हद तक हमें ऐसा फजल दे दे, ऐसी कुव्वत मुहैया करे पाक रूह की कुदरत के वसीला से कि हम जो है वो गालिब आई हुई जिंदगी बसर करें। और इसके लिए खुदा यीशु मसीह जो है वो मौत में दाखिल हुए। 3 दिन वो मौत की हालत के अंदर रहे और मौत में दाखिल होके मौत के इलाके में जाके उसे जिसे मौत पे इख्तियार हासिल था यानी इब्लीस को, उसके सर को कुचल डाला, उसे बर्बाद कर दिया, उसका बरमला तमाशा बनाया, उसके दांत खट्टे कर दिए, उसी के इलाके में उसे जलील किया। और तीसरे दिन वो जी उठा और उठ के उसने नारा लगाया कि अब आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। आए मौत तेरी फतह कहां रही, आए मौत तेरा डंग कहां रहा। और इस तरह से उसने इब्लीस पे फतह पाई। और हम जब उसमें शामिल और शरीक हो जाते हैं तो फिर हमें ये प्रिविलेज मिल जाती है, ये राइट मिल जाता है और ये अंडरस्टैंडिंग मिल जाती है कि हम जब इब्लीस का मुकाबला करते हैं तो वो हमसे भाग जाता है। आमीन। वो हमसे भाग जाता है, वो हमारे करीब रह नहीं सकता है, क्योंकि हम मसीह में और उसकी फतह के अंदर शरीक और शामिल हो गए हैं। और खुदा के लोग, ईमानदार, मुकद्दसीन, जब उन्हें ये बात समझ लग जाती है तो वो फतहमंद जिंदगी जो है वो बसर करने के लिए अपनी इब्तिदा, अपना आगाज कर लेते हैं।
اور وہ ہر روز جو ہے مختلف چیزوں پہ، اپنے رویوں پہ، اپنی عادتوں پہ، اپنی سوچوں پہ، اپنے خیالوں پہ، اپنے مشکل حالات میں، اپنے مشکل تعلقات میں فتح پاتے چلے جاتے ہیں اور یہ بات ظاہر کرتے ہیں کہ وہ بھی خدا کے بیٹے ہیں۔ سو پہلی بات، تاکہ وہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ دوسری بات، تاکہ وہ بے گناہ زندگی بسر کرے۔ کیوں تجسم ہوا، کیوں جسم لیا گیا؟ تاکہ وہ بے گناہ زندگی بسر کرے۔ یہ زندگی جو ہے بسر کر کے خداوند یسوع مسیح نے بے گناہ زندگی بسر کر کے ہمیں یہ بتایا کہ خدا کے پاس آدم کے لیے کیسا پلان تھا، کیسا منصوبہ تھا۔ خدا کے پاس آدم کے لیے بے گناہ زندگی بسر کرنے کا پلان تھا۔ اس نے آدم کو اس لیے بنایا تاکہ وہ بے گناہ زندگی بسر کرے، لیکن آدم جو ہے اس نے نافرمانی کی اور گناہ میں گر گیا۔ اس لیے آج خدا جب اپنی بادشاہی کے لوگوں میں آتا ہے، کلیسیا کے لوگوں میں آتا ہے، ایمانداروں میں آتا ہے، تو وہ جو پہلی چیز چیک کرتا ہے وہ فرما برداری ہے، اوبیڈینس کو وہ چیک کرتا ہے، کیونکہ اوبیڈینس جو ہے وہ خدا کے سارے سسٹم میں اس کا بہت بڑا اور بہت اہم مقام ہے۔ اور وہ لوگ جو اوبیڈینس میں زندگی بسر نہیں کر سکتے، وہ اپنی زندگی میں اسپرچول فیلیئرز کو فیس کرتے ہیں، روحانی طور پہ ناکامیوں کو فیس کرتے ہیں۔ وہ خدا میں آگے جانا چاہتے ہیں، کوئی چیز انہیں پیچھے کھینچ لیتی ہے۔ وہ خدا میں مضبوط رہنا چاہتے ہیں، مختلف حالات انہیں گھیر کے باہر لے جاتے ہیں، اور وہ مختلف طرح کے فیلیئرز کو اس کے بعد جو ہے وہ فیس کرتے ہیں۔ آدم کے سامنے کھانے کا ٹیسٹ خدا نے رکھا کہ تو اس پھل کو نہ کھانا، اور وہ اس ٹیسٹ کے اندر فیل ہو گیا۔ ابراہیم کے سامنے خدا نے بیٹے کو قربان کرنے کا ٹیسٹ رکھا اور وہ اس ٹیسٹ کے اندر پاس ہو گیا اور ایمانداروں کا باپ کہلایا، حالانکہ آدم کو ایمانداروں کا باپ بننا تھا، لیکن وہ ایمانداروں کا باپ نہ بن سکا، بلکہ وہ گناہ اور گری ہوئی زندگی کا سمبل بن گیا۔ اور ابراہیم جو ہے وہ پاس ہونے کی وجہ سے، اوبیڈینٹ رہنے کی وجہ سے ایمانداروں کا باپ کہلایا۔ اور آج جو ہے ہم بھی ابراہیم کی نسل اور ابراہیم کے سلب سے نکلے ہوئے لوگ تصور کیے جاتے ہیں، اور ہم اس کو برکت محسوس کرتے ہیں، حالانکہ آدم کو اس کے لیے بنایا گیا تھا۔ اس لیے خدا نے جسم کو اختیار کیا تاکہ وہ بے گناہ زندگی کو بسر کرے اور مجھے اور آپ کو دکھائے اور مجھے اور آپ کو بتائے کہ ہمیں کس طرح چلنا ہے، تاکہ ہم روحانی طور پہ ترقی کر سکیں۔ کلیسیا میں آنا، ایماندار ہونا، خدا کے لوگ ہونا اس لیے نہیں ہے کہ ہم صرف یہ ٹائٹل لے کے چلے پھریں، اس لیے تاکہ روحانی طور پہ ہم ترقی کریں۔ اور اگر آپ روحانی طور پہ ترقی کرنے کو چیک کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو دو باتیں۔ پہلی بات وہی جو میں نے کہی ہے، اوبیڈینس، فرما برداری، اور دوسری بات دعائیہ زندگی۔ یاد رکھیے کہ دعائیہ زندگی فرما برداری کو لے کے آتی ہے۔ جس کی زندگی دعائیہ نہیں ہے، وہ جو چیز اپنی زندگی میں لیک کرے گا وہ ہے اوبیڈینس۔ میں اوبیڈینس کو اور زیادہ جو ہے اس میں آگے نہیں جانا چاہتا، کیونکہ میں جو ہے ریزنز کے اوپر آنا چاہتا ہوں، لیکن یہ بھی بہت خوبصورت مضمون ہے سیکھنے کی غرض سے۔ پہلی بات اوبیڈینس اور دعائیہ زندگی، اور دعائیہ زندگی جو ہے وہ آپ کی زندگی کے اندر اوبیڈینس کو لے کے آئے گی۔ آپ کی زندگی دعائیہ ہوتی چلی جائے گی، آپ خدا کے کلام کی تابعداری آسانی سے کر سکیں گے، آپ اپنے جسم کو آسانی سے مولڈ کر سکیں گے، ہولڈ کر سکیں گے، اسے کنٹرول کر سکیں گے، تاکہ وہ خدا کے کلام کی اوبیڈینس کر سکیں۔ اور اگر دعائیہ زندگی نہیں ہوگی تو آپ کا جسم آپ کو کنٹرول کرے گا کہ آپ خدا کے کلام کی تابعداری اور اوبیڈینس نہ کر سکیں۔
और खुदा यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि उसने यहां तक फरमाबरदारी की कि मौत, बल्कि सलीबी मौत को उसने गवारा किया ताकि मैं और आप बच जाएं और मैं और आप जो है रूहानी तौर पे आगे बढ़ के उसमें शामिल हो सकें और इस तरह से जी उठी जिंदगी बसर करें। और ओबीडियंस के लिए, ताबेदारी के लिए मसीह को डाउन जाना पड़ा। लोगों के हाथों जिसे बनाया गया था, खुद ही उसने बनाया था, इस कायनात को उसने बनाया था, उनके हाथों जो है वो मार उसने खाई, उसने जिल्लत उठाई, सलीबी मौत गवारा की, हर तरह से जो है वो नीचे और नीचे होता चला गया, लेकिन आखिरकार फतह उसको मिली। इसलिए याद रखें, जब आप ओबीडियंस में जिंदगी बसर करने का इरादा शुरू करते हैं तो जरूरी नहीं कि आपकी जिंदगी में एग्जॉल्टेशन ही आए, जरूरी नहीं कि आपकी जिंदगी के अंदर जो है वो अच्छा ही सब कुछ आए। हो सकता है आपको डाउन जाना पड़े, हो सकता है आपको नीचे जाना पड़े, लेकिन ये वो रास्ता है जिसके आखिर में जिंदगी की राहें हैं। जब खुदावंद डाउन होता चला गया, नीचे ही नीचे गया, तो यहूदियों ने यह समझा कि हमने इसको खत्म कर दिया है, हमने इसको पूरे तौर पे जो है वो फना कर दिया, इस बात को, इस चीज को जिसकी मुनादी इस शख्स यीशु अल मसीह ने की थी। लेकिन वो ये जानते नहीं थे कि यीशु नहीं हारा है, बल्कि वो हार गए हैं। वो वक्ती तौर पे जीत को जीत समझ रहे थे। आज हमारा जिस्म भी ऐसे ही करता है, वो वक्ती तौर पे जीत को जीत समझना चाहता है। जो कि मेरे सामने आता है, मैं वक्ती तौर पे उससे कॉन्फ्रंट करना चाहता हूं, जीतना चाहता हूं। इंसान का जिस्म जो है वो ऐसे जो है वो उबलता है, उभरता है कि वो वक्ती तौर पे हारना नहीं चाहता। लेकिन याद रखिए, जो वक्ती तौर पे हार जाते हैं वो अबदी तौर पे जीत जाते हैं, और जो वक्ती तौर पे जीत जाते हैं वो अबदी तौर पे हार जाते हैं, क्योंकि उनकी जिंदगियों में जो छाप लग जाती है, जो चीज रकम की जाती है, वो है सिन, डिसओबीडियंस, खुदा के कलाम की नाफरमानी। और इस तरह से वो हारी हुई जिंदगी बसर करते हैं। मैंने और आपने अपनी नजर में नहीं जीतना है, बल्कि हमने कलाम की नजर में जीतना है और आगे बढ़ना है। तीसरी बात, ताकि वो गुनाह की कुर्बानी दे सके। तजस्सुम की तीसरी वजह, ताकि वो गुनाह की कुर्बानी को अदा कर सके, दे सके, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जितनों ने गुनाह किया, जिसने गुनाह किया, सब ने गुनाह किया, और वो खुदा के जलाल से क्या हो गए? महरूम हो गए। सभी ने गुनाह किया है, कोई भी नहीं है। और आगे खुदा के कलाम में लिखा है, रोमियो के खत उसके छठे बाब की 23वीं आयत में, गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत ठहरी है। गुनाह की मजदूरी मौत है। और पुराने अहदनामे की सारी कुर्बानियां, पुराने अहदनामे में कुर्बान होने वाले सारे जानवर जो है वो मसीह की तरफ इशारा करते थे कि एक आएगा जिसके बाद कुर्बानियों का सिलसिला बंद हो जाएगा, कुर्बानियों का सिलसिला खत्म हो जाएगा। और उसके बाद जो है खुदा यीशु मसीह आए और उन्होंने इस कुर्बानी को अदा किया। इसलिए जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने यीशु को अपनी तरफ आते हुए देखा तो उसने क्या कहा? देखो खुदा का बर्रा, देखो खुदा का अज़ाज़ील, देखो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह, एक शख्स का गुनाह नहीं, एक कबीले का गुनाह नहीं, एक उम्मत का गुनाह नहीं, बल्कि पूरी दुनिया का गुनाह उठा लिया जाता है। और जो कोई उस पर ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा, बल्कि हमेशा की जिंदगी, अबदी जिंदगी उसे मिल जाएगी। इसलिए तजस्सुम हुआ ताकि वो गुनाह की कुर्बानी को अदा कर सके, और मैं और आप जो है वो जी उठी जिंदगी, बरकत की जिंदगी बसर करने के लिए अपनी दौड़ को शुरू करें। चौथी बात, वो इसलिए जमीन पे आया, उसने जिस्म लिया ताकि नया अहद कर सके। तो तजस्सुम अल मसीह के पैगाम में भी हमने नए अहद में चंद एक बातें देखी थी, लेकिन चंद एक और बातें नए अहद के लिए
ताकि वो नया अहद बांध सके। और याद रखिए कि अहद खून से बांधा जाता है। किससे? खून से कवनेंट बांधा जाता है। और पुराने लोग जो थे, जब वो अहद बांधते थे तो अहद बांधने के लिए वो दूसरों का खून लेके जाते थे, भेड़ों का, बकरों का, बछड़ों का, परिंदों का, वो दूसरों का खून लेके जाते थे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह वो बड़ा है जो अपना ही खून लेके पाक तरीन मुकाम में अपने बाप के पास हाजिर हो गया, ताकि वो मेरे और आपके गुनाहों का कफारा दे, इवजी ठहर जाए और अपने बाप के सामने हमेशा अपने खून को रखे। और वो खून ये पुकारे कि जिसने मुझे कबूल किया है, जिसने मुझे अपने ऊपर लिया है, मैं जो हूं इसके लिए मुआफी की दरख्वास्त करता हूं, और जो उसके खून पर ईमान लाए उसे मुआफी मिल जाए और वो मुआफ की गई जिंदगी को बसर करे। इसलिए यीशु जो है जमीन पे आए, उन्होंने जिस्म को इख्तियार किया, इसलिए तजस्सम हुआ। खुदा जो है उसने जिस्म को इख्तियार किया ताकि मैं और आप जो है वो ऐसी जिंदगी को बसर करें। पांचवी और आखिरी बात आखिरी है, लेकिन इसमें भी 4 बातें हैं। कलीसिया खुश हो जाएगी। ओह, जल्दी से आखिरी बात हो गई है। पांचवी और आखिरी बात, क्यों जिस्म लिया गया? ताकि पुराने अहदनामे के 4 बुनियादी ऑफिसेस, 4 बेसिक स्पिरिचुअल ऑफिसेस जो हैं, उनको वो पूरा करके दिखाए। इसलिए तजस्सम हुआ। और वो ऑफिसेस कौन कौन से हैं? पहला, काजी का ऑफिस, काजी की खिदमत। नंबर 2, नबी की खिदमत। नंबर 3, काहिन की खिदमत। और नंबर 4, बादशाह की खिदमत। ये 4 बुनियादी दफातर थे, 4 बुनियादी ऑफिसेस थे, जिनमें पुराने अहदनामे के लोग जो हैं आपने मूव होता हुआ देखते हैं। सो पहली खिदमत जिसको खुदावन ने पूरा किया तजस्सुम के वसीला से, वो थी काजी की खिदमत। काजी जो थे वो बुनियादी तौर पे डिलीवरर थे। काजी जो है बुनियादी तौर पे वो रिहाई देने वाले थे। जो जजिस थे वो रिहाई देने वाले लोग थे। और खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मैं आपको ये खुशखबरी देना चाहता हूं, अगर आप किसी ऑपरेशन के अंदर हैं, किसी डिप्रेशन के अंदर हैं, आप किसी भी ऐसी किसी तौर पे आपकी जिंदगी में ऐसी चीज है जिसको आप समझते हैं उसने आपको कंट्रोल के पोजेस किया हुआ है, कोई भी पोजेशन आपकी जिंदगी के अंदर है, खुदावंद यीशु मसीह आपको उससे आजाद कर सकता है। खुदा ने इसलिए जिस्म लिया, वो इसलिए जमीन पे आया ताकि काजी की खिदमत करे, लोगों को आजाद करे, कुचले हुओं को जो है वो आजादी का मुसा सुनाया जाए। और वो खिदमत जो खुदा ने शुरू की, काजी की खिदमत, आजाद करने वाले की खिदमत, वो वहां पे खत्म नहीं होगी, बल्कि आज भी जारी और सारी है। जो भी मान के साथ उसके पास आता है, दुआ करता है, खुदावंद मुझे आजादी दे, खुदावंद उसे आजाद करता है गुनाहों से, कमजोरियों से, बीमारियों से, पोजेशंस से, जैसा भी क्यों ना हो। और इस तरह से इस खिदमत को मसीह ने पूरा किया और उसे अबदी तौर पे जारी कर दिया। सिर्फ बर्पा होने वाला काजी ही डिलीवरर होता था, लेकिन जब खुदावंद इस खिदमत को लेके आए तो ना सिर्फ उन्होंने लोगों को आजाद किया, बल्कि आजाद होने वाले आगे आजाद कर देते हैं। और इस तरह से जिंदगी का पानी ही सिर्फ नहीं बहा, बल्कि जिंदगी के पानी की नदियां जारी हो गई हैं। ओ हर एक जो उसमें से पीता है उसमें से एक नदी जारी हो जाती है, और उस जारी होने वाली नदी में से जो पीता है आगे उनमें से ये नदियां जारी हो जाती हैं। 2000 साल से ये सिलसिला जारी है, आज भी जारी है, और जब तक मसीह नहीं आएगा ये जारी और सारी रहेगा। और मैं और आप इसी सिलसिले की कड़ी होने के लिए बुलाए गए, और इस बड़ी प्रिविलेज को हमें दिया गया है, बशर्ता कि हम उसे पूरे तौर पे लेके आगे बढ़े। दूसरी खिदमत, नबी की खिदमत। नबी जो होता था वो जमीन पर खुदा का भेजा हुआ,
زمین پر خدا کا ایمبیسڈر، تاکہ وہ باتیں جو خدا آسمان پہ سوچتا ہے نبی زمین پہ انہیں کہے۔ زمین پہ خدا کا منہ کہا گیا ہے نبی کو۔ خدا جو آسمان پہ سوچ رہا ہے نبی زمین پہ لوگوں کو بتا رہا ہے۔ آسمان کی طرف سے زمین پر ایمبیسڈر، اور خداوند یسوع المسیح وہ آسمان سے جب زمین پہ آئے جسم لے کے، خدا کا پرماننٹ پرفیکٹ ایمبیسڈر بن کے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ موسیٰ نے خدا کو کہا، خدا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ خدا نے کہا کوئی مجھے دیکھ کے زندہ نہیں رہ سکتا، لیکن جب یسوع المسیح زمین پہ آئے، جب خدا کا یہ ایمبیسڈر زمین پہ آیا، تو اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا۔ آمین۔ آپ اور میں زمین پہ وہ لوگ ہیں، اس زمانے کے لوگ وہ لوگ تھے جنہیں یہ سعادت حاصل ہوئی جو موسیٰ کو نہیں ملی، جس کے وسیلہ سے لو زمین پہ آیا، جس کے وسیلہ سے خدا کے احکام زمین پہ آئے، جس کو روک دیا گیا ملک کنعان میں جانے کے لیے گناہ کی وجہ سے۔ مجھے اور آپ کو یہ سعادت مل گئی۔ خدا نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، اس نے خدا کو دیکھ لیا ہے۔ یہ سعادت یہ مجھے اور آپ کو ملی جو موسیٰ کو حاصل نہیں ہو سکی۔ اور میں اور آپ کیسے لوگ ہیں، اور ہم کیسے لوگ زوراور بن سکتے ہیں۔ آپ دوسروں کی کمزوریاں دیکھ کے اپنی روحانی زندگی برباد مت کیجیے، بلکہ آپ کی خدا کی نظر میں انڈیویجول حالت ہے۔ خدا آپ سے یہ نہیں کہے گا ہاں ٹھیک ہے چونکہ فلانا شخص ٹھیک نہیں تھا، فلانا شخص ٹھیک نہیں تھا اس لیے تو نے ٹھیک کیا، تو نے روحانی زندگی بسر کی ہے۔ نہیں، خدا کہے گا میں نے شخصی طور پہ تیرے لیے جسم اختیار کیا، تیرے لیے جان دی تھی، تو کیوں میرے ساتھ نہیں چلا ہے؟ دوسرے کا حساب میں خود کروں گا۔ ہم دوسروں کو جج کرتے رہتے ہیں تاکہ ہم روحانی زندگی بسر نہ کرنے کے لیے اپنے آپ میں کوئی بہانہ تلاش کر سکیں۔ خدا اس چیز کو شوپا نہیں کرتا ہے، خدا اس چیز کو جو ہے وہ گشن نہیں کرتا، خدا اس چیز کو جو ہے لفظ نہیں مجھے آ رہا کیا بولیں گے، سویڈش آتی جا رہی ہے، ایکسپٹ نہیں کرتا ہے۔ خدا اس چیز کو قبول نہیں کرتا ہے۔ سو مجھے اور آپ کو زمین پہ مسیح کے ایمبیسڈر ہونے، خدا کے ایمبیسڈر ہونے کا درجہ ملا ہے، اور مجھے اور آپ کو اسے لینا ہے۔ تیسری بات، تیسرا آفس کون سا لکھا تھا؟ کاہن کا۔ تیسرا بنیادی آفس کاہن کا۔ نبی جو ہے وہ زمین پہ خدا کا ایمبیسڈر ہے، اور جو کاہن ہے وہ لوگوں کی طرف سے خدا کے سامنے لوگوں کی طرف سے ایمبیسڈر ہے۔ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں آپ اس چیز کو؟ جو نبی ہے وہ خدا کی طرف سے لوگوں کے درمیان ہے خدا کا ایمبیسڈر، اور جو کاہن ہے وہ خدا کے سامنے لوگوں کی طرف سے لوگوں کا ایمبیسڈر ہے، تاکہ لوگوں کی طرف سے ان کی کمزوریاں اور گناہ کے لیے شفاعت کر سکیں، دعا کر سکیں۔ کاہن کی بنیادی خدمت جو ہے وہ سمبولیکلی پریئر کی خدمت ہے، دعا کی خدمت ہے، کیونکہ کاہن کیا چڑھاتے تھے بنیادی طور پہ؟ قربانیاں۔ کیا چڑھاتے تھے؟ قربانیاں چڑھاتے تھے، اور جب قربانی ہوتی تھی خون بہتا تھا، اور خون جو ہے کیا ڈیمانڈ کرتا تھا کہ میں اس شخص کے لیے بہا دیا گیا ہوں، اور خون اس کے لیے معافی کو ڈیمانڈ کرتا تھا کہ اس شخص کو، اس قوم کو، اس امت کو معاف کر دیا جائے، کیونکہ مجھے بہا دیا گیا ہے۔ تو خون معافی کو پرووائڈ کرتا تھا۔ خون جو ہے بنیادی طور پہ سب سے پاورفل پریئر کرتا تھا، اور اس دعا کے وسیلہ سے اس شخص کو، گھرانے کو، قوم کو معافی مل جاتی تھی۔ سو کاہن کی خدمت جو ہے وہ دعا کی خدمت ہے۔ مجھے اور آپ کو دعا کرنی ہے۔ آپ جتنی زیادہ دعا کریں گے آپ کی زندگی میں خدا کا مسا اور خدا کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی۔ انجیل کا پیغام اس لیے زوراور نہیں ہوتا بعض اوقات کیونکہ وہ دعا کے بغیر سنایا جاتا ہے۔ اگر کوئی کلام کے لیے بیٹھا، آپ یہ سوچیں کتنا وقت جو ہے کلام کے لیے تیاری کی ضرورت نہیں ہے،
آپ تجربے سے سنا سکتے ہیں، ہاں جی، نہیں، دعا کی ضرورت ہے، اس کے لیے ساتھ دعا جاری ہے، سوچیں آ رہی ہیں، خیال آ رہے ہیں، خدا کا پاک رو ٹریٹ کر رہا ہے، ڈیل کر رہا ہے، اور یہی اسپرٹ جو ہے اس نے آگے لوگوں کو بلیس کرنا ہے۔ تجربے سے کلام نہیں سنائے جاتے ہیں، لیکچر دیے جاتے ہیں۔ سو دعا کے ساتھ انجیلی زندگی بسر کیجئے، دعا کے ساتھ خدا کی قدرت والی زندگی بسر کیجئے، تاکہ وہ آپ کو اور دوسروں کو تبدیل کر سکے۔ دعا کرنا ہم نے سیکھنا ہے۔ دعا کرنے کے لیے اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں دعا کرنا، تو کیا کرنا پڑے گا؟ دعا کرنی پڑے گی۔ دعا ایک ایسی چیز ہے جس کو سیکھنے کے لیے اس کو کرنا پڑتا ہے۔ آپ دعا کریں گے تو دعا سیکھیں گے۔ مجھے ایسے بھی لوگوں سے پالا، وہ کہتے تھے کہ جی نہیں، وہ ہمیں تو دعا کرنی نہیں آتی، تو کیسے ہم دعا کریں؟ سیکھی نہیں جاتی، آپ کریں گے تو دعا کرنی آ جائے گی۔ خدا کو آپ کے بہت زوراور خوبصورت الفاظ کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ بہت دیر سے دعا کرنے والے ایماندار ہیں تو اچھا ہے، آپ خوبصورت الفاظ کا استعمال کریں، لیکن جیسے چھوٹا بچہ پیدا ہوتا ہے ہمارے گھر میں، وہ پیدا ہوتے ہی کوئی لٹریچر کے لفظ بولنا شروع کر دیتا ہے، اپنی زبان کا لٹریچر بولنا شروع کرتا ہے؟ نو، وہ کچھ بھی نہیں بولتا۔ اس کی چھوٹی چھوٹی جو حرکات اور باتیں ہیں، آپ اس سے آئیڈیا لگاتے ہیں اب یہ دودھ مانگ رہا ہے، اب اسے سونا ہے، وہ تو کچھ بھی نہیں کہتا۔ خدا بھی ایسی آپ کو ٹریٹ کرتا اور ڈیل کرتا ہے، اور اس طرح دعا کرنی جو ہے وہ آ جاتی ہے، آپ کی زندگی میں دعا آ جاتی ہے۔ سو جب آپ دعا کرنے والے ہو جائیں گے، جب آپ کی زندگی میں دعا آ جائے گی، تو جو بنیادی چیز آپ کی زندگی میں جس سے آپ فلرش ہوتا ہوا دیکھیں گے، دیٹ از ورشپ۔ پرستش آئے گی، آزاد ورشپ۔ آپ گیت گانا شروع کر دیں گے، آپ دعا کرنا شروع کر، روئے آنی شروع، وحی اترنی شروع ہو جائے گی، آپ کے ساتھ کلام باتیں کرنی شروع کر دے گا، خدا باتیں کرنی شروع کر دے گا، آوازیں آئیں گی، آپ کو خواب آئیں گے، روئے آئیں گے، سو آن، ایسی چیزیں روحانی طور پہ اسپرچولی آپ جو ہیں اوپننس اس میں آنی شروع ہو جائے گی۔ سو ہمیں دعا کرنا سیکھنا ہے۔ یہ کاہن کی خدمت ہے، اور یہ خدمت پادری کی ہی خدمت نہیں ہے۔ آپ سب کاہن ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں۔ جتنے مسیح ہیں ان کے لیے کیا لکھا ہے کہ وہ کیا ہے؟ شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے۔ آپ شاہی کاہن ہونے کے لیے بلائے گئے لوگ ہیں، اس لیے یہ آپ کی بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے جتنی آپ سمجھتے ہیں کہ پادری کی ذمہ داری ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم سب شاہی کاہن ہونے کے لیے بلائے گئے لوگ ہیں۔ اس لیے ہم نے اس خدمت، اس کام کو کرنا اور سیکھنا ہے۔ چوتھی اور اب واقعی آخری بات، بادشاہ کی خدمت۔ بادشاہ کی خدمت جو ہے وہ بھی بہت ہی زوراور خدمت تھی۔ نئے عہد نامے کا بادشاہ جو ہے وہ کون ہے؟ مقدس یعقوب رسول جو ہے وہ نئے عہد نامے کے بادشاہ ہے، کیونکہ وہ دعا کرنے والا رسول تھا۔ اسے کیمل پروفٹ بھی کہتے ہیں، کیمل اپوسل، کیونکہ اس کے یہ جو گھٹنے اور کونیاں ہیں، یہ کیمل کی کونیوں یا گھٹنوں کے معنی جو ہے بھدی ہو گئی تھی ان کے بال دعا کر کر کے۔ اور اس لیے یاد رکھیں کہ لیڈر وہ نہیں ہے جو نظر آتا ہے، لیڈر وہ ہے جو دعا کرنے والا ہے، کیونکہ خدا اس کی سنے گا جو دعا کرتا ہے، خدا اس کو بتائے گا جو دعا کرتا ہے، خدا اس کو ٹریٹ کرے گا، اس کے اندر اپنا کلام ڈالے گا جو دعا کرنے والا ہے۔ اور جو دعا کرنے والا ہے اس کی جواب میں، اس کی دعا کے جواب میں خدا جو ہے وہ موو کرنا شروع کر دے گا، اور جب خدا موو کرتا ہے تو ہر ایک چیز بدل جاتی ہے، ہر ایک چیز نئی بن جاتی ہے، اور پھر لوگ چلا اٹھتے ہیں، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی چیزیں ہو گئی ہیں۔ اور جب خدا ہماری زندگی کے اندر آتا ہے، جب خدا ہمیں ڈیل کرتا ہے، تو ہماری زندگی کے اندر ایسی بلیسنگز آنا شروع ہو جاتی ہیں جو کہ بادشاہوں کے طور پہ،
किंगली अनॉइंटिंग हमारी जिंदगी के अंदर, आपकी जिंदगी के लिए खुदावन ने रखी और उंडेलना चाहता है। जो लोग खुदावन को बादशाह नहीं मानते, खुदावंद उन्हें छोड़ देता है, खुदावंद उन्हें कुछ नहीं कहता, लेकिन उसकी मोहब्बत उनसे जाती नहीं रहती है। खुदावंद उन्हें प्यार करता है, खुदावंद उन्हें प्रोवाइड करता है, खुदावंद उन्हें शिफा देता है, खुदावंद सारी जरूरतें जिसके लिए उनको जरूरत होती है उन्हें प्रोवाइड करता रहता है। और जब ऐसा शख्स जिस दिन उसको समझ लग जाती है खुदा की मोहब्बत की, मसीह की शफकत की, मसीह के लगाव की जो उसके साथ उसने सलीब पर किया है, उस दिन वो उठ खड़ा होता है और वो चिल्ला उठता है कि मसीह जो है वो बादशाह नहीं है, बल्कि मसीह बादशाहों का बादशाह है, जो मेरे सारे गुनाहों के बावजूद मुझे प्रोवाइड करता रहा, जिंदगी देता रहा, हर एक चीज मुझे देता रहा, ताकि मैं उसका बेटा और बेटी बन सकूं। और वो तहम्मुल करके ठहरा रहा है, मेरी निजात का इंतजार करता रहा है। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए। तो जस्म इसलिए हुआ ताकि मैं और आप जीवटी जिंदगी, बादशाह की सी जिंदगी बसर करें, कहनों की सी जिंदगी दुआ के साथ बसर करें, नबियों की सी जिंदगी खुदा की आवाज दूसरों तक पहुंचाएं, काजियों की सी जिंदगी आपके वसीला से लोग आजाद हो, आप आजाद हो, बसर करें। ये मानी और मतलब थे तजस्सुम के। ग्लोरी जीसस, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद आसमानी जलाली बाप, मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूं तेरी मोहब्बत के लिए, तेरी शफकत के लिए, तेरी वफादारियों के लिए। ओ खुदावंद तेरी उन सारी अच्छी बातों के लिए, आए खुदावंद जिसमें तूने हमें शामिल ठहरा लिया है, क्योंकि जो अच्छी बातें तेरी हैं वो सिर्फ अच्छी नहीं है बल्कि वो अबदी है, लाफानी है, ना खत्म होने वाली है। मिन्नत करते हैं उनमें हमें जब तूने शामिल ठहराया है तो हमें वैसा फल लाने की तौफीक अता फरमा। कलीसिया को शुभ बरकत दे, इनकी जिंदगी के अंदर ऐसी तहरीक आ जाए कि आए खुदा ये तेरी कुर्बत के लिए, तेरी पहचान के लिए तरसे और तड़पे। आए खुदा दुआ के अंदर रहे, उठते बैठते चलते फिरते आए खुदा अपनी जिंदगी, अपनी अना, अपनी ऐसी चीजों को दूर करके आए खुदा ओ बड़े खुले दिल के साथ तेरी तरफ बढ़ सके, ताकि ये खुद जीतने की बजाय आए खुदा तू इनमें आए खुदा जीते, ये हार जाए और तू जीत जाए, ये छिप जाए और तू नजर आ सके, ताकि तेरा जलाल ज़ाहिर हो। मुझे और अपने बच्चों को छू, बरकत दे, आगे लेके जा, हमारा लिहाज कर आए खुदा। तेरा शुक्र और तेरी सताइश हो, तेरी हम्द और तेरी प्रस्तिश हो, यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन, आमीन। आइए खुदा